बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम एक ऐसे मौजू पे गुफ्तगू करने जा रहे हैं। आलम इस्लाम यानी कि मुस्लिम उम्मा का जो एक मजबूत धड़ा है, या जितने मुस्लिम ममालिक हैं वो सब इसराइल से बज़ाहिर ऐलान बरात, ऐलान ला ताल्लुकी करते हैं और इसराइल के वजूद से वो रंजीदा हैं। लेकिन कभी ना कभी, कहीं ना कहीं तमाम मुस्लिम ममालिक की क़यादत को इसराइल के ख़िलाफ़ मौक़िफ़ को इतना कमज़ोर देखा गया कि कहीं ना कहीं मसलहत पसंदी का तमाम मुस्लिम ममालिक जो हैं वो शिकार रहे हैं। लेकिन बानी पाकिस्तान हज़रत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह ने जो क़याम पाकिस्तान के बाद एक वाज़ेह मौक़िफ़ दिया कि पूरी दुनिया में बसने वाले तमाम मुसलमान भी अगर इसराइल के वजूद को तस्लीम कर लें, मगर पाकिस्तान इसराइल के वजूद को किसी तौर तस्लीम नहीं करेगा। और फिर दुनिया ने देखा कि पाकिस्तान का जो उसूली मौक़िफ़ है उस पर पाकिस्तान की अस्करी क़यादत, पाकिस्तान की सियासी क़यादत और पाकिस्तान में बसने वाले 26 करोड़ अवाम कायद के फरमान के मुताबिक इसराइल के वजूद को तस्लीम करने से इनकारी हैं। ये वो बात है जो दुनिया भर में बसने वाले मुसलमान और गैर मुस्लिम लोग पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ से आगाह हैं। अमेरिका समेत तमाम ताकतें जानती हैं, रशिया जानता है, ईरान जानता है, सऊदी अरेबिया जानता है, अरब ममालिक जानते हैं, यूरोपीय ममालिक जानते हैं कि इसराइल के उन्वान पर पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है वो उससे ऐलान बरात है, ऐलान ला ताल्लुकी है और इसराइल की मुखालिफत है। और फिर पाकिस्तान में बसने वाले जो पाकिस्तानी अवाम हैं उनके अंदर जो एक इस्लामी और रूहानी जज्बा है वो इसराइल की मुखालिफत है। लेकिन इन दिनों आलमी सियासी मंजरनामे पर जो एक खलबली मची हुई है और अमेरिका और ईरान के दरमियान जो खिंचाव और तनाव की फ़ज़ाएँ नज़र आ रही हैं और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर बैठे हुए मुबस्सिरीन ईरान के अंदर अवामी इनकलाब, खूनी इनकलाब और इसके अलावा बहुत सी बातें और शेमगोइयाँ जारी हैं। लेकिन ईरान में मौजूद आलमी मुबस्सिरीन ने सिरे से इनकार किया है कि ईरान के हालात जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया पर दिखाए जा रहे हैं, बताए जा रहे हैं, ऐसी कोई सूरत हाल नहीं। ईरान के अंदर ईरान के अवाम इंतहाई मुतमईन और पुरअमन ज़िंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर कैमरे की आंख के सामने बैठकर ईरान को जंग की तरफ मतवज्जे किया, बल्कि ईरान पर जंग मुसल्लत करने का वाज़ेह बयान दिया। अब इस सूरत हाल को देखते हुए मुस्लिम उम्मा और अक़वाम आलम में मुस्लिम ममालिक की जो क़यादत है वो न सिर्फ खौफज़दा है बल्कि इंतहाई मसलहत पसंदी का शिकार है, क्योंकि अमेरिका ने इसराइल की हमायत करते हुए ईरान के साथ ऐलान जंग यानी कि जंग का तबल बजा दिया है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की जो अस्करी क़यादत है, पाकिस्तान की जो सियासी क़यादत है और जो पाकिस्तान के अवाम हैं वो पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत की तरफ देख रहे हैं और उनका मौक़िफ़ इसराइल की मुखालिफत, अमेरिका की मुखालिफत और ईरान की हमायत है। अब मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम सबसे पहले पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान का मुआशी इस्तेहकाम
اور پاکستان کی خود مختاری ترجیحی بنیادوں پر اس عنوان سے ہم سوچتے ہیں اور دیکھتے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس صورتحال میں جبکہ پاکستان پہلے سے حالت جنگ میں ہے، یعنی کہ گزشتہ برس جب ہمسایہ ملک بھارت نے پاکستان پر جنگ مسلط کی اور پاکستان کی عسکری قیادت نے مشکل اور اہم فیصلے کر کے فتح اپنے نام کی، اور پھر یہ دیکھا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ منصف بنے اور وہ جنگ جو ہے وہ دونوں ممالک کے درمیان، دونوں ایٹمی قوتوں کے درمیان ایک انتہائی سنجیدہ فیصلہ ہوا اور سیز فائر کی طرف ہم چلے گئے، اور دونوں ایٹمی قوتوں نے سیز فائر کرنے میں ہی عافیت سمجھی. دوسری طرف پاکستان کے ہمسایہ ملک افغانستان کی جانب سے پاکستان کے داخلی معاملات میں جو مداخلت ہے وہ بھی دیکھنے کو ملی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی قیادت نے جو فیصلہ کیا کہ پاکستان میں بسنے والے قانونی اور غیر قانونی تمام افغان مہاجرین کو ملک بدر کر کے پاکستان کو محفوظ اور مضبوط بنانے کے لیے ایک کوشش اور کاوش کی گئی. ان حالات میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو تیسرا بارڈر ہے وہ بھارت کا ہے، ایران کا ہے، چائنا کا ہے. اب ان تمام حالات میں بھارت، ایران، افغانستان کی طرف سے پاکستان کے ساتھ جو حالات کی کشیدگی ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. ایک چائنا بچتا ہے جن کے ساتھ ہمارے حالات پرامن ہیں اور ہم ایک دوسرے کے ساتھ اظہار محبت جتاتے ہوئے دیکھے گئے ہیں. ایسے حالات میں ہماری موجودہ سیاسی اور عسکری قیادت نے مشکل اور اہم فیصلے کیے ہیں کہ سب سے پہلے پاکستان کی خود مختاری، پاکستان کے عوام کی خوشحالی اور پاکستان کی خود مختاری، معاشی استحکام اور آئی ایم ایف کے جو چنگل سے جو آئی ایم ایف نے ہمارے اوپر ایک معاشی بدحالی کا جو ہمیں اس طرف دھکیلنے کے لیے جو انہوں نے قرضوں کا جال بچھایا ہے، اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے ہماری سیاسی اور عسکری قیادت اہم فیصلے کرنے جا رہی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اقوام عالم کو یہ جان لینا چاہیے کہ پاکستان اس وقت محفوظ ہاتھوں میں ہے. پاکستان کی عسکری قیادت، پاکستان کی سیاسی قیادت اس وقت متحد اور منظم ہو کر ایک مضبوط اور خوشحال پاکستان کے قیام کے لیے وہ سوچ بچار کر رہے ہیں. اور پاکستان کے عوام، پاکستان میں بسنے والے 26 کروڑ عوام، وہ عوام جس کا تعلق کسی بھی مسلک، کسی بھی مذہب، کسی بھی قوم سے ہو، لیکن وہ پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت کی طرف سے کیے گئے فیصلوں پر انتہائی اطمینان کا اظہار کرتے ہیں. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سب سے پہلے پاکستان کی جو بات حکومت پاکستان کی طرف سے کی گئی ہے اس کو ہم قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور ہم ایک مضبوط خوشحال پاکستان کو آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں.